लक्षद्वीप आइलैंड। क्या ये आइलैंड पाकिस्तान का था? तो फिर आज ये इंडिया का हिस्सा क्यों है? ये खूबसूरत आइलैंड जो बिल्कुल मालदीव्स की तरह नज़र आता है, वो अब तक दुनिया की नज़रों से क्यों ओझल था? और अब ऐसा क्या हुआ कि लक्षद्वीप आइलैंड को मालदीव से कंपेयर किया जाने लगा है और हिंदुस्तान की जानिब से लक्षद्वीप टूरिज्म को लेकर काफ़ी प्रमोट भी किया जा रहा है? इस कहानी के पीछे इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी का क्या ताल्लुक है? इस आइलैंड पर बसने वाले लोग कौन हैं? इनकी क्या तारीख है? इन तमाम दिलचस्प सवालों के जवाबात के लिए तारीख के औराक पलटते हैं और जानते हैं वीडियो में आगे तफसील से। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। 1947 ब्रिटिश इंडिया का सूरज बरसगीर में गुरूब हो रहा था और दो अलग रियासतें पाकिस्तान और हिंदुस्तान कायम होने जा रही थीं। हर तरफ अफरा तफरी का आलम था। जहां इन नई हुकूमतों के लिए बहुत से मसाइल थे, वहीं ब्रिटिश वायसराय से ये फार्मूला भी तय हुआ था कि मुस्लिम अक्सरियती इलाके पाकिस्तान में और हिंदू अक्सरियती इलाकों को हिंदुस्तान में शामिल किया जाएगा। हालांकि ऐसा मुमकिन तो ना हुआ, मगर पाकिस्तान की नई हुकूमत ने इसके लिए कोशिश ज़रूर की और इसीलिए मुस्लिम अक्सरियती आइलैंड लक्षद्वीप, जहां 97% मुस्लिम आबादी थी, के लिए कराची से नेवल शिप रवाना किया ताकि इस आइलैंड का कंट्रोल संभाला जा सके और पाकिस्तान का झंडा वहां लहरा दिया जाए। इस बात की खबर उस वक्त के हिंदुस्तानी होम मिनिस्टर सरदार पटेल को हो गई। वो जानते थे कि इस आइलैंड की मुस्तकबिल में क्या अहमियत होगी। चुनांचे फौरी तौर पर सरदार पटेल ने मुदालियार ब्रदर से रब्ता किया। रामास्वामी मुदालियार दीवाने मैसूर थे और इनके भाई लक्ष्मण स्वामी एक फिजिशियन थे। ये दोनों भाई फौरी तौर पर अपने लोगों के साथ लक्षद्वीप आइलैंड पहुंचे और इंडियन फ्लैग लहरा दिया और इसके बाद पाकिस्तानी जहाज़ को वापस जाने पर मजबूर कर दिया। इस तरह लक्षद्वीप इंडियन टेरिटरी का पार्ट बन गया। लक्षद्वीप आइलैंड केरला से सिर्फ 500 किलोमीटर के फासले पर है, इसीलिए पाकिस्तान की बानिस्बत इंडियन ऑफिशियल्स को यहाँ पहुँचने में कम वक्त लगा। लक्षद्वीप आइलैंड, जिसके क़दीम नाम मुख्तलिफ जज़ायर पर मुश्तमिल थे, जैसे लक्षद्वीप, मिनिकॉय या अमीनी। ये आइलैंड तकरीबन 36 मुख्तलिफ जज़ायर पर मुश्तमिल है, लेकिन आबादी सिर्फ 10 जज़ायर पर मौजूद है। यहाँ की तकरीबन आबादी मुसलमानों पर मुश्तमिल है, जिसकी कुल आबादी तकरीबन 66,000 नफूस पर मुश्तमिल है। 1956 में लक्षद्वीप को इंडियन टेरिटरी में शामिल कर लिया गया और बाद 1973 में इस आइलैंड का ऑफिशियल नेम लक्षद्वीप रख दिया गया, जिसके माने हैं 100,000 आइलैंड्स। सदियां गुजर जाने के बाद भी ये इलाका अपने कुदरती हुस्न और आबी हयात के हवाले से ना सिर्फ इंडिया बल्कि दुनिया के बेहतरीन आइलैंड्स में शुमार किया जा सकता है और इसमें यहाँ की लोकल आबादी काबिल तारीफ़ है, जिन्होंने आज तक इसके कुदरती हुस्न को बरकरार रखा है। इस आइलैंड के लोगों की बदकिस्मती रही है कि कभी भी यहाँ के हुक्मरान इनके अपने लोग नहीं रहे, बल्कि लक्षद्वीप को हमेशा दूसरी रियासतों से कंट्रोल किया गया, जो यहाँ के हालात और तारीख़ से कभी वाकिफ़ नहीं रहे और आज तक भी ये सिलसिला जारी है। इस जजीरे की इब्तिदाई तारीख़ के जो हवाले मिलते हैं, उसके मुताबिक 1st सेंचुरी में एक ग्रीक सेलर ने इस जजीरे का हवाला देते हुए इसे टर्टॉइस शेल के लिए बेहतरीन सोर्स करार दिया था। कुछ मुकामी लोग इस तरह भी कहानी बयान करते हैं कि इस जजीरे के करीब कोस्टल सिटी केरला है और इसके आखिरी बादशाह के इस्लाम कबूल करने और फिर उसके पुरस्कार तौर पर गायब हो जाने के बाद इसके फॉलोअर्स इस जजीरे पर आकर आबाद हो गए थे। वैसे इनके पुरस्कार तौर पर गायब होने के बारे में जो तारीख़ी हवाले मिलते हैं, उसके मुताबिक किंग ऑफ केरला ने इस्लाम कबूल करने के बाद अपना नाम ताजुद्दीन रख लिया था और वो हिजाज़ मुक़द्दस आज के सऊदी अरब चले गए थे। इस पर तफसीली वाक़या तारीख़ी हवालों में मौजूद है कि किस तरह उन्हें प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शर्फ़ बारियाबी का मौका मिला और इसके बाद वो वापसी के सफ़र में ओमान में सलाला के मुकाम पर वफ़ात पा गए और उसके बाद वो वहीं मदफून हैं। मगर मजबूत तारीख़ी हवाले 7th सेंचुरी से जुड़े हैं, जिसके मुताबिक अरब ताजिर और इनके साथ मजहबी मुसलमान हल्के इन जजीरों की तरफ आए और आबाद हो गए, जिससे न सिर्फ यहाँ कारोबारी सरगर्मियाँ शुरू हुईं बल्कि इस्लाम भी फैलने लगा और यही वजह बनी इन जज़ायर की मजहबी शनाख्त की आज तक। मज़ीद तारीख़ी हवालों से पता चलता है कि इस इलाके में सबसे ज़्यादा इस्लाम का फैलाव एक सेंट या पीर
شیخ عبید اللہ کے ذریعے پھیلا، جن کا تعلق حجاز مقدس سے تھا، اور ان کا سلسلہ نسب پہلے خلیفہ راشد حضرت ابوبکر صدیق سے ملتا ہے۔ شیخ عبید اللہ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ ایک بار مسجد نبوی میں عبادت میں مشغول تھے کہ انہیں نیند لگ جاتی ہے۔ انہیں خواب میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوتی ہے، جو انہیں کہتے ہیں کہ دور دراز علاقوں میں جا کر اسلام کی تبلیغ کرو۔ چنانچہ وہ سمندری سفر اختیار کرتے ہیں۔ ایک جگہ شیخ عبید اللہ کی کشتی طوفان میں پھنس جاتی ہے اور تباہ ہو جاتی ہے۔ دراصل یہی لکشدیپ جزائر میں سے ایک جزیرہ امینی تھا۔ اس علاقے میں زبان کے چیلنجز کے باوجود تبلیغ کا عمل شروع کرتے ہیں۔ لوگ مسلمان ہونا شروع ہوتے ہیں تو یہاں ان کی مخالفت بھی شروع ہو جاتی ہے، تو وہ امینی چھوڑ کر دوسرے جزائر جیسے اینڈروڈ، کاورتی اور اگاتی جزائر پر جاتے ہیں اور وہاں دین اسلام کی تبلیغ کرتے ہیں۔ کافی وقت گزرنے کے بعد وہ واپس امینی جزیرے پر پہنچتے ہیں، جہاں اس بار ان کا شاندار استقبال کیا جاتا ہے، کیونکہ اب تک تقریباً آبادی یہاں مسلمان ہو چکی تھی۔ بعد ازاں ان کی وفات کے بعد مشہور زمانہ مسجد کے ساتھ ان کی تدفین ہوئی۔ کہا جاتا ہے کہ شیخ عبید اللہ کی وجہ سے ہی یہاں پر 97% لوگ مسلمان ہو گئے تھے، اور آج تک یہ علاقہ مسلم اکثریتی علاقہ کہلاتا ہے۔ 13 سینچری میں یہاں مارکو پولو کے سفر کے نشان بھی نظر آتے ہیں، جو کسی فیمیل آئی لینڈ کا ذکر کرتے ہیں۔ قیاس یہی ہے کہ ان کا یہ حوالہ منی کوئے آئی لینڈ کے بارے میں ہے۔ 1498 میں پورچگال سے تعلق رکھنے والے واسکو ڈی گاما نے بھی یہاں کا سفر کیا، اور اسی لیے ایک عرصے تک یہاں پورچگال کا اثر و رسوخ رہا، مگر بعد ازاں 18ویں صدی میں یہ علاقہ شیر میسور ٹیپو سلطان کی فتوحات میں شامل ہو گیا اور یہاں ان کا دورہ رہا۔ لیکن جب انگریزوں نے نظام اور مرہٹوں کے ساتھ مل کر ٹیپو سلطان کو شکست دی تو پھر یہ علاقہ برٹش انڈیا کے تسلط میں چلا گیا، اور 1947 تک وہ اس علاقے پر قابض رہے۔ 1947 میں پارٹیشن کے بعد اس علاقے پر پاکستان کے کلیم کے باوجود انڈیا نے کنٹرول سنبھال لیا۔ اس طرح آج یہ انڈین ٹیریٹری میں شامل ہے۔ آخر میں ہم بات کرتے ہیں انڈین پرائم منسٹر نریندر مودی کی، جنہوں نے رواں سال جنوری میں لکشدیپ کو وزٹ کیا، اور اسی وجہ سے لکشدیپ دنیا کے سامنے لائم لائٹ میں نظر آیا، اور اس کے بعد ان کی ویڈیوز اور پکچرز بھی ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے شیئر ہوئیں۔ مگر مالدیوز نے نریندر مودی کی ان ایکٹیویٹیز کو مالدیوز کے اگینسٹ لکشدیپ ٹورزم کو پروموٹ کرنا جیسا جانا۔ اسی بات کے پیش نظر مالدیوز کے 3 جونیئر منسٹرز نے انڈیا اور نریندر مودی کے خلاف اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے پے در پہ بیان بازی شروع کر دی۔ دونوں ملکوں کے درمیان بیان بازی میں انڈین سیلیبریٹیز نے بھی اپنا حصہ ڈالا، اور نریندر مودی اور لکشدیپ کے فیور میں بیان آنا شروع ہو گئے۔ یہی نہیں بلکہ انڈیا کی جانب سے #بائیکاٹ مالدیوز کا ٹرینڈ بھی چلایا گیا۔ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ دنیا میں مالدیو سب سے زیادہ انڈین ٹورسٹ ہی وزٹ کرتے ہیں، اور اس کانفلکٹ کے بعد انڈین ٹورسٹ میں واضح کمی نظر آئی ہے۔ آنے والے دنوں میں یہ بات سامنے آئے گی کہ کیا لکشدیپ مالدیو جیسے اسٹیبلش ٹورسٹ پلیس کو چیلنج کر سکتا ہے۔ نریندر مودی کی جنوری 2024 میں لکشدیپ پر نظر کرم اور وہاں کا وزٹ بظاہر پولیٹیکل موو نظر آتی ہے، تاکہ مالدیوز کو انسٹیگیٹ کیا جا سکے، کیونکہ لکشدیپ اور مالدیو قریب ایک ہی زون میں واقع ہیں، اور مالدیوز کی میجر اکانومی ٹورزم پر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ تو اچانک انڈیا کی جانب سے ہائیسٹ لیول پر لکشدیپ کی پروموشن مالدیوز کے لیے ایک الارم جیسا ہے۔ دراصل انڈین پی ایم کی ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے، الیکشن قریب ہیں، اور ایسے وقت میں مالدیوز جہاں آج کل پرو انڈین گورنمنٹ نہیں ہے بلکہ اس کا جھکاؤ چائنا کی جانب ہے، اور چائنا مالدیوز ریلیشنز انڈیا کی ناراضگی کی ایک بڑی وجہ ہے۔ اسی لیے لکشدیپ جیسا آئی لینڈ جسے پچھلے 70 سالوں میں کوئی اہمیت نہیں دی گئی، اچانک ہیڈ لائنز میں نظر آتا ہے۔ کل مالدیوز میں اقتدار تبدیل ہو اور ایک بار پھر پرو انڈین گورنمنٹ آ جائے تو انڈین مالدیوز ریلیشن شپ شاید پھر پہلے جیسی ہو جائے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں، اور کامنٹس کر کے ضرور بتائیں ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے اور سجیشنز۔